लाहौर पर धुंध और स्मोक का मुश्तरका हमला। धुंध और स्मोक की वजह से मोटरवे बंद कर दी गई। मोटरवे M2 लाहौर से कोट मोमन तक बंद की गई है। लाहौर सियालकोट मोटरवे M11 धुंध और स्मोक की वजह से बंद कर दी गई है। उमैर अफसल हमारे साथ मौजूद हैं। मौजूदा क्या सूरत हाल है स्मोक और धुंध की, जानते हैं। जी उमैर, बताइएगा। जी बिल्कुल, इस वक्त मौजूद इस्लामाबाद मोटरवे M2 पर, जहां पर शहरियों की हिफाजत के लिए जो मोटरवे है उसे जुज़वी तौर पर बंद कर दिया गया है, जिसके बाद जो शहर की बड़ी कतारें हैं वो भी यहाँ पर मौजूद है। दूसरी जानिब शहरी जो हैं वो खासे परेशान दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि इस वक्त शहरियों की बड़ी तादाद जो है वो इस्लामाबाद और दीगर शहरों की तरफ यहाँ से जाती है, जो कि इस वक्त खासी मुश्किल से दो चार है। लेकिन तर्जमान मोटरवे पुलिस का कहना है कि ये जो इकदाम किए गए हैं वो शहरियों की हिफाजत के लिए किए गए हैं। धुंध और स्मोक के मुश्तरका हमले की वजह से जो है वो इस वक्त शहर लाहौर की जो हद निगाह है वो इंतहाई कम रह गई है, जिसकी वजह से यहाँ से गुजरने वाले जो मुसाफिर हैं उन है वो जुज़वी तौर पर मोटरवे को बंद किया गया है। हद निगाह तकरीबन जो है वो सिफर रह चुकी है, जिसके बायस शहरी जो हैं वो इस वक्त सफ़र नहीं कर सकते और उनकी हिफाजत के लिए ये इकदाम किए गए। उनका मज़ीद ये कहना था कि जो सुबह 10 बजे तक जो है वो मोटरवे खुलने के चांसेस हैं, जिसके बाद शहरी जो है वो अपना सफ़र कर सकेंगे। शहरियों को उन्होंने ये कहा है कि गैर ज़रूरी सफ़र से इज्तनाब करें और सफ़र के दौरान जो है वो हिफाजती इकदाम का भरपूर और ख़ास ख्याल रखें, ताकि किसी भी किस्म की नाहंगानी सूरत हाल से बचा जा सके। उनका मज़ीद ये कहना था कि जो बेहतरीन औकातकार हैं सफ़र करने के वो सुबह 10 बजे से शाम 6 से 7 बजे तक हैं। इसके दौरान जो शहरी हैं वो मोटरवे इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा जो औकातकार हैं धुंध जी ठीक है, उमैर अफसल हमारे साथ मौजूद थे, तफसीलन आगाह करे थे, बहुत शुक्रिया आपका। दूसरी जानिब लाहौर एयरपोर्ट के अतराफ स्मोक रनवे पर हद निगाह में कमी। जद्दा से लाहौर आने वाली एयर सियाल की परवाज़ PF 717 को इस्लामाबाद उतार लिया गया। दुबई और कराची से आई परवाज़ें लैंड ना कर सकी। एयर ब्लू की परवाज़ 411 और कराची की परवाज़ 406 इस्लामाबाद मुंतकिल कर दी गई। हमारे साथ मौजूद हैं सईद अहमद सईद, उनसे मज़ीद तफसीलात जानेंगे। जी सईद, आगाह कीजिएगा। वजह से रनवे के ऊपर जो हद निगाह है वो इंतहाई कम होकर रह चुकी है, जिसकी वजह से लाहौर एयरपोर्ट पर तैयारों की लैंडिंग में पायलट को जो है वो शदीद दुश्वारी का सामना है वो करना पड़ रहा है। और जद्दा से लाहौर आने वाली एयर की परवाज़ PF 717 को जो है वो लाहौर एयरपोर्ट उतरने की इजाज़त है वो नहीं दी गई। तैयारी को जो है वो इस्लामाबाद एयरपोर्ट है वो उतार लिया गया है। दूसरी तरफ लाहौर से अबू धाबी जाने वाली परवाज़ PA 430 का शेड्यूल है वो तब्दील कर दिया गया है। परवाज़ अब 10 घंटे 15 मिनट की ताख़ीर से कल सुबह रवाना की जाएगी, जबकि लाहौर से मस्कत जाने वाली एयर की परवाज़ PF 732 भी 12 घंटे 30 मिनट की ताख़ीर से कल सुबह 10 बजे है उसे ऑपरेट किया जाएगा। जबकि लाहौर से दुबई जाने वाली परवाज़ PK 221 को 4.5 घंटे की ताख़ीर से आज सुबह जो है वो ऑपरेट किया जाएगा। और ज़राए का ये कहना है कि लाहौर एयरपोर्ट होने के ऊपर हद निगाह में शदीद कमी की वजह से जो फ्लाइट ऑपरेशन है वो मुतासर हुआ है। जी ठीक है सईद अहमद सईद, बहुत शुक्रिया आपका। अब यहाँ पर बात करेंगे एयर क्वालिटी इंडेक्स के हवाले से। लाहौर स्मोक की चादर से ढक गया। फ़ज़ाई आलूदगी में लाहौर बदस्तूर पहले नंबर पर बरकरार है। एयर क्वालिटी इंडेक्स 1000 से बढ़ चुका है। लाहौर में एयर क्वालिटी इंडेक्स 1182 रिकॉर्ड किया गया है। इस वक्त मौजूदा एयर क्वालिटी इंडेक्स क्या रिकॉर्ड किया गया है, जानते हैं तौकीर अकरम से। जी तौकीर। जी बिल्कुल, लाहौर के अंदर एयर क्वालिटी इंडेक्स जो है वो बिल्कुल भी कम ना हो सका, जबकि अदालती हुक्म के बाद शहर लाहौर में 8 बजे के बाद मार्केट्स भी बंद करवाई गई, मास्क की भी पाबंदी की गई। उसके बावजूद भी शहर लाहौर पहले नंबर पर है और 1182 एयर क्वालिटी इंडेक्स जो है वो रिकॉर्ड किया गया है। जबकि लाहौर के मुतादिद ऐसे इलाके हैं जहां पर एयर क्वालिटी इंडेक्स ने रिकॉर्ड तोड़ दिया है। इसके अंदर बहुत सारे इलाकों के अंदर सबसे ज़्यादा एयर क्वालिटी इंडेक्स जो रिकॉर्ड किया गया है वो 2460 एयर क्वालिटी इंडेक्स रिकॉर्ड किया गया है, जो कि बहुत ज़्यादा है और आम रूटीन से गुज़िश्ता दिनों से ज़्यादा देखा जा रहा है कि एयर क्वालिटी इंडेक्स के अंदर इजाफा होता नज़र आ रहा है। जबकि जो इक़दाम किए जा रहे हैं स्मोक को ख़त्म करने के लिए, उस इक़दाम के पेश नज़र जो स्मोक है उसको कम होना चाहिए था, लेकिन उसके बावजूद भी स्मोक में इजाफा देखने में नज़र आ रहा है, जो ना सिर्फ हैरान कुन है बल्कि इस कदर परेशान कुन है कि लोगों को बीमारियों की तरफ लेके जा रहा है। सांस की बीमारी समेत गले की खराश और आंखों की खराश लोगों को महसूस हो रही है। लेकिन दूसरी तरफ अगर स्मोक के ऊपर इक़दामात किए जा रहे हैं उसके ख़त्म करने के लिए, लेकिन शहरी भी इस चीज़ को लेकर बहुत ज़्यादा नॉन सीरियस
دکھائی دے رہے ہیں، کیونکہ متعدد ایسی جگہ ہے جہاں پر جو شہری ہے وہ ماسک کے بغیر گھوم رہے ہیں، جبکہ 8 بجے کی دکانیں بند کرنے کا احکامات جاری کیے گئے تھے، اس کے باوجود شہر کے متعدد ایسے بازار تھے جو کھلے ہوئے تھے، جس کی وجہ سے جو ریسٹورنٹس ہیں توقیر اکرم، بہت شکریہ آپ کا۔ اسموگ کے پیش نظر بیرونی سرگرمیوں پر بھی پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ دکانیں، مارکیٹیں، شاپنگ مال رات 8 بجے بند کرنے کے احکامات جاری کیے گئے ہیں، جبکہ ریسٹورنٹس میں ڈائننگ نہیں ہوگی۔ ہر قسم کی کھیلوں، نمائش اور تقریبات پر بھی پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ ٹاسک فورس حرکت میں آ گئی۔ میڈیکل سٹورز، لیبارٹریز، پیٹرول پمپ اور کریانہ سٹور کھلے رہیں گے۔ بڑے ڈپارٹمنٹل سٹورز میں گروسریز اور میڈیکل سیکشن بھی کھلیں گے۔ اینٹی سموگ ایکشن پلان کے لیے سخت اقدامات اٹھا لیے گئے۔ آج سے دکانیں، بازار اور شاپنگ مالز رات 8 بجے بند ہو جائیں گی۔ خلاف ورزی پر پنجاب انوائرمنٹل پروٹیکشن ایکٹ 1997 کے تحت کارروائی ہوگی۔ خلاف ورزی کرنے پر دفعہ 188 کے تحت سزا بھی دی جائے گی۔ نوٹیفکیشن جاری۔ لاہور سمیت 4 اضلاع میں پابندی کے فیصلے کا اطلاق 17 نومبر تک ہوگا۔ نوٹیفکیشن کے مطابق بیرونی کھیلوں کے پروگرام، نمائش سمیت تمام بیرونی سرگرمیوں پر پابندی عائد ہوگی۔ ریسٹورنٹ کے بیرونی کھانوں اور اجتماعات پر بھی پابندی ہوگی۔ فارمیسی، میڈیکل سٹورز، لیبارٹریز، ویکسینیشن سینٹر کو استثناء حاصل ہوگا۔ آئل ڈپو، تنور، بیکریاں، کریانہ سٹورز، سبزی و فروٹ کی دکانوں کو استثناء حاصل ہوگا۔ نوٹیفکیشن کے مطابق گوشت کی دکانیں، ای کامرس، پوسٹل، کوریئر سروسز، یوٹیلیٹی سروسز کو استثناء حاصل ہوگا۔ بڑے ڈپارٹمنٹل سٹور صرف اپنے گروسری فارمیسی سیکشن کو کھلا رکھ سکتے ہیں۔ بوقت ضرورت مقامی ڈپٹی کمشنر کو کسی سرگرمی پر عائد پابندی ختم کرنے کا اختیار ہوگا۔ دوسری جانب لاہور پولیس نے لاک ڈاؤن پر عمل درآمد کے لیے حکمت عملی تیار کر لی۔ لاک ڈاؤن پر عمل درآمد کے لیے انوائرمنٹ ڈپارٹمنٹ اور ضلعی انتظامیہ کے ساتھ پولیس مدد کرے گی۔ خلاف ورزی پر کاروباری مراکز اور شادی ہالز انتظامیہ کے خلاف بھی قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ پولیس حکام کے مطابق گرین لاک ڈاؤن کا مقصد اسموگ کی بگڑتی صورتحال کو بہتر بنانا اور شہریوں کی حفاظت ہے۔ اسموگ تدارک کیس ہائی کورٹ حکومتی کارکردگی سے ناخوش۔ ایڈوکیٹ جنرل اور ٹرانسپورٹ ڈپارٹمنٹ کا کوئی بندہ عدالت میں موجود نہیں۔ یہ آپ کی سنجیدگی کا عالم ہے۔ ادارے اپنا کام نہیں کر رہے۔ بادامی باغ جائیں اور بند کی گئی گاڑیوں کو چیک کریں۔ سب سے زیادہ دھواں موٹر سائیکل دے رہے ہیں۔ کیا ٹرانسپورٹ ڈپارٹمنٹ اب تک سویا ہوا تھا؟ جسٹس شاہد کریم کے ریمارکس۔ تعمیراتی کاموں سے متعلق اقدامات کی بھی ہدایات جاری کی۔ جسٹس شاہد کریم نے اسموگ کے تدارک کے متعلق کیس کی سماعت کی۔ ڈی جی ماحولیات ڈاکٹر عمران حامد شیخ، ڈپٹی ڈائریکٹر ماحولیات علی اعجاز میں دیگر افسران پیش ہوئے۔ ماحولیاتی کمیشن کے ممبران نے عدالتی احکامات پر عمل درآمد کی رپورٹ پیش کی۔ جسٹس شاہد کریم نے ریمارکس دیے کہ 2 برس سے اسموگ کے بارے میں احکامات دے رہے ہیں۔ محکمہ ٹرانسپورٹ سویا ہوا تھا۔ حکومتی محکمے ناکام نظر آ رہے ہیں۔ کیا گورنمنٹ نے نوٹیفکیشن جاری کیا کہ دھواں دینے والی گاڑیوں کو 1 لاکھ جرمانہ کیا جائے؟ جسٹس شاہد کریم نے ریمارکس دیے کہ سب کی زندگی کا معاملہ ہے، لیکن ادارے کردار ادا نہیں کر رہے۔ حکومت نے بائکس دینے کا اعلان کیا، اب صورتحال دیکھ لیں۔ گاڑیوں سے زیادہ موٹر سائیکل دھواں دے رہی ہیں۔ جسٹس شاہد کریم نے ریمارکس دیے کہ یہ کام صرف ڈی جی ماحولیات کا نہیں، ساری گورنمنٹ مشینری کو اس پر کام کرنا چاہیے۔ سی سی پی او اور ڈپٹی کمشنر ڈی آئی جی سمیت دیگر افسران کو کیا نظر نہیں آ رہا؟ ہر افسر کی ڈیوٹی لگائی جانی چاہیے۔ جسٹس شاہد کریم نے ریمارکس دیے کہ تعمیراتی کام بند کرانے کے لیے حکومت سنجیدگی سے سوچے۔ 6 ماہ سے عدالت کہہ رہی تھی بچوں کو زہر آلود ماحول سے بچانے کے اقدامات کیے جائیں، کسی نے اس طرف توجہ ہی نہیں دی۔ کیس کی مزید سماعت کل ہوگی۔ کیمرہ مین خالد ملک کے ہمراہ ملک محمد اشرف، سٹی 42۔ اسموگ عروج پر محکمہ صحت بھی جا گیا۔ 5 لاکھ سرجیکل ماسک خریدنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ 16 روپے فی ماسک ادا کیے جائیں گے۔ 50,000 N95 ماسک، 500 روپے فی ماسک خریدا جائے گا۔ 1 لاکھ آئی ڈراپس کے لیے فرم سے ٹینڈر بھی طلب کر لیا گیا ہے۔ اجرت میں ماسک اور ڈراپس مہنگے داموں خریدنے کا خدشہ۔ اسموگ سے شہریوں کے متاثر ہونے پر محکمہ صحت بھی خواب غفلت سے بیدار ہو گیا۔ اسموگ سے بچاؤ کے لیے ماسک، آئی ڈراپس خریداری کا عمل شروع کر دیا گیا۔ ڈی جی ہیلتھ آفس کے ذریعے ماسک اور آئی ڈراپس سپلائی کرنے والی فرموں سے ٹینڈر طلب کر لیے گئے۔ محکمہ صحت کی جانب سے 5 لاکھ سرجیکل ماسک 16 روپے فی ماسک کے حساب سے خریدنے کی تیاری کی گئی ہے۔ 50,000 N95 ماسک، 500 روپے فی ماسک خریدا جائے گا اور 1 لاکھ آئی ڈراپس خریدنے کے لیے فی شیشے کی قیمت 80 روپے رکھی گئی ہے۔ ذرائع کے مطابق اسموگ کی حالیہ لہر کے دوران ماسک اور آئی ڈراپس کی مانگ بڑھنے کی وجہ سے محکمہ پرائمری ہیلتھ کی جانب سے مہنگے داموں خریداری کرنے کا خدشہ ہے۔
पाकिस्तान का भारत को करारा जवाब। आइंदा किसी आईसीसी इवेंट में भारत के खिलाफ ना खेलने का प्लान। वफाकी हुकूमत ने पॉलिसी गाइडलाइन से पीसीबी को आगाह कर दिया। बोर्ड आईसीसी को खत लिखकर पीसीसीआई के इनकार की वजूहात पूछेगा। श्रीलंका या वेस्ट इंडीज को बुलाने के लिए काम किया जाए, हुकूमत की हिदायत जारी। पाकिस्तान ने भारत को करारा जवाब देने का फैसला कर लिया। आइंदा किसी आईसीसी इवेंट में पाकिस्तान भारत के खिलाफ नहीं खेलेगा। वफाकी हुकूमत ने पॉलिसी गाइडलाइन से पीसीबी को आगाह कर दिया। वफाकी हुकूमत की हिदायत पर पीसीबी आईसीसी को खत लिखे। पीसीबी इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल से बीसीसीआई के इनकार की ठोस वजूहात पूछेगा। हुकूमती जराये के मुताबिक पाक भारत टाकरा पाकिस्तान के बगैर मुमकिन नहीं है। मुनाफा सिर्फ भारत की वजह से नहीं बल्कि पाकिस्तान की मौजूदगी से भी है। वफाकी हुकूमत ने भारतीय टीम के पाकिस्तान ना आने पर किसी और टीम को मदऊ करने की भी तजवीज दी है। वफाकी हुकूमत ने तजवीज दी है कि भारत ना आए तो श्रीलंका या वेस्ट इंडीज को बुलाने के लिए काम किया जाए। पीसीबी आईसीसी हुक्काम को एतमाद में लेकर दीगर बोर्ड से भी राबिता करे। वफाकी हुकूमत की जानिब से तलकीन की गई है कि भारत पाकिस्तान ना आया तो आइंदा किसी आईसीसी और एसीसी इवेंट में पाकिस्तान भारत के खिलाफ ना खेले।